तसलसल के साथ रियासत के अंदर रियासत बनती जा रही है। ओवर द ईयर्स एक डिफेक्टिव रियासत है और एक डिजोरे रियासत है। आइन वो नहीं है जो उसके अंदर लिखा है, आइन वो है, बाबा रहमत कहता है, जो मैं कहता हूँ। मुझे बखुदा जनाब चेयरमैन खौफ आता है, और खौफ ये है कि 2018 का साल, इंतखाबात का ये साल हमारी इंतहाई मोहतरम अदलिया के ऊपर रेफरेंडम का साल साबित न हो। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, फरतुल्ला बाबर, सेनेटर फरतुल्ला बाबर मजबूर और कमज़ोर सियासी ऐवानों की एक आज़ाद और तगड़ी आवाज़ रहे हैं। दबंग अंदाज़े जमहूरियत रखने और अपनी दानिश और दानिश में अपनी मिसाल आप, आइन की बालादस्ती हो, पार्लियामान की तकदीस हो, या फिर इदारा जाती हदूद का तयन, या फिर इंसानी हकूक का मामला। फौज ने जब ज़रबे अज़ब ऑपरेशन लॉन्च किया तो फरतुल्ला बाबर पहले सियासतदान थे जिन्होंने सवाल उठाया था कि ऑपरेशन का ऐलान सिविलियन हुकूमत की बजाय फौज ने क्यों नहीं किया। नाज़रीन, सिरिल अल-माइदा की जिस खबर पर मुल्क भर में तहलका मच गया, इसी सियाक व सब्बाक में फरतुल्ला बाबर ने यही बात 2014 में इन अल्फाज में की थी कि हम इस्टेब्लिशमेंट से जुड़े हुए फिरका वारियत और इंतहा पसंदी का रुझान रखने वाले लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रहे। ये खासा फरतुल्ला बाबर ही का था कि उन्होंने 18 जनवरी 2017 को सेनेट की सेलेक्ट कमेटी में इजहार ख्याल करते हुए सवाल उठाया था कि हम दिफा लोगों से ये नहीं पूछते कि टैंक और तोप कहाँ खड़े हैं, लेकिन हमें ये पता होना ज़रूर चाहिए कि फ़ौजी और दिफाई साजो सामान कैसे ख़रीदा जा रहा है, टैंक और तोप कितने, कैसे और कहाँ से ख़रीदे जा रहे हैं। ऐसे जवाबात से कौमी सलामती को ख़तरा लाहक नहीं होगा। अब हमें ये तय करना पड़ेगा कि सीक्रेट क्या है और नेशनल सिक्योरिटी यानी कि कौमी सलामती क्या है। 28 सितंबर 2015 को सेनेट की कायमा कमेटी में नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल साइंसेज के बिल से इख्तलाफ करते हुए इख्तलाफी नोट में लिखा फरतुल्ला बाबर साहब ने कि तमाम इदारे आइन और कानून की पासदारी के पाबंद हैं। हमें सिविलियन इदारों पर होने वाले हमलों के खिलाफ आवाज उठानी पड़ेगी। 15 जून 2015 को कराची में रेंजर्स इख्तियारात पर सेनेट में तहरीक के दौरान फरतुल्ला बाबर ने यह भी कहा कि लियारी गैंग हो, भत्ताखोरी हो और ज़मीनों पर कब्जे के पीछे ये तमाम तर इशूज़ जो हैं वो सियासी क़यादत से कहीं ना कहीं से जुड़े हुए ज़रूर हैं। रेंजर्स के 2 साल गुजर जाने के बावजूद कारकर्दगी सामने क्यों नहीं आ रही? रेंजर्स नाअहल है या फिर माफिया के साथ मुलव्विस है? इसकी तहकीकात होनी चाहिए। इसी तरह 2016 में सिंध रेंजर्स की सेनेट कमेटी को भिजवाई गई रिपोर्ट को लगी लिपटी से काम ना लेते हुए सेनेटर फरतुल्ला बाबर ने जाली करार दिया और तहकीकात का मुतालबा किया। ये फरतुल्ला बाबर ही का दिल गुर्दा था कि उन्होंने सेनेट में फाइनेंस बिल पर बहस में हिस्सा लेते हुए फौज के बजट पर भी सवाल उठाया और कौम दिफा के लिए जो वसाइल मांगे जाते हैं वो हमेशा देती है, ये क्लेम किया, लेकिन साथ साथ ये भी असर्ट किया कि इसमें सियासी बयानिया बहरहा ये है कि इसमें शफाफियत की कमी है, लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी है, एहतसाब की अदम मौजूदगी और सिविलियन निगरानी का फुकदान है। ये इस ऐवान को काबिल कबूल नहीं है और इस शफाफियत और एहतसाब की कमी और सिविलियन निगरानी को यकीनी बनाना हद बर हद ज़रूरी है। इस हवाले से हम क्या कर रहे हैं ये भी पूछा फरतुल्ला बाबर साहब ने। उसके बाद सऊदी अरब में फ़ौज भेजने का मामला हो या फिर फाटा इस्लाहात का मसला, सेनेटर फरतुल्ला बाबर हक बात कहते हुए कभी डरे, दुबके और ना ही पीछे हटे। मगर आज सेनेटर फरतुल्ला बाबर जैसी तगड़ी आवाज़ ऐवान बाला से रुखसत हो रही है। फिक्र अंगेज पहलू तो ये भी है कि करोड़ों में खुदी बेच कर आने वाले नए सेनेटर्स फरतुल्ला बाबर जैसा किरदार अदा कर पाएंगे। फरतुल्ला बाबर आज ऐवान बाला में अब से कुछ ही देर पहले नाजरीन अलविदाई तकरीर कर रहे थे। रियासती इदारों से लिपटे खदशात पर आज भी उनकी फिक्र गहरी थी। उनकी तशवीश का पहला बाब था कि डिफैक्टो रियासत यानी कि स्टेट विद इन स्टेट यानी कि रियासत के अंदर रियासत बनाने वालों से मुतल्लिक था। उनका कहना था कि फैज़ाबाद धरने में जमहूरी हुकूमत को सरनगू करना पड़ा, कराया गया बल्कि, और डिफैक्टो स्टेट को एहतसाब के दायरे में लाते लाते पार्लियामान को समझौता करना पड़ गया। अब से चंद माह कबल फरतुल्ला बाबर ने इसी हवाले से एहतसाब कमीशन के दायरा इख्तियार को भी वसी करने की बात की थी, जजों और जर्नैलों तक वसी करने का और एक्सपैंड करने का तकाजा किया था। कानून में शामिल करने की तजवीज़ भी इन्होंने ही दी थी। उनको आज बहुत अफसोस हुआ और उनका अफसोस भी बजा कि बशमूल उनकी अपनी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस तजवीज़ को भरे ऐवान ने इत्तफाक राय से रद्द कर दिया था। अफसोस सद अफसोस कि ऐसी जुर्रत रखने वाली सियासतदान ऐवान बाला से अलविदा हो रहे हैं।
जिन्होंने जर्नैलों के एहतसाब, पार्लियामान के वक़ार, मुंतखब नुमाइंदों के इख्तियार पर दो टोक सवाल उठाए हैं। वो अफसुर्दा थे कि इख्तियार और ताकत की ये जो एक ट्रैकोटमी ऑफ पावर है, जो बैलेंस है, वो फरतुल्लाह बाबर ने इस हवाले से कहा कि अफसोस उन्हें होता है कि जब जजेस आइन और कानून का हवाला देने की बजाय अशार का हवाला देते हैं। उन्हें खदशा है कि 2018 अदलिया पर रेफरेंडम का साल साबित ना हो जाए, वो रास्ता इख्तियार ना किया जाए कि जिससे इदारों में महाजराई शुरू हो जाए। और गो के ये बयानिया वही है नाजरीन कि जिसने GT रोड से जोर पकड़ा और अवाम की सोच दो हिस्सों में बांटता हुआ ऐवान बाला तक आ पहुंचा है। अफसोस के इदारों ने अपने अपने इख्तियार की दुकान यूं चमकाई कि आइन की बालादस्ती तशरीह और तहरीर में ही बट गई और ऐवान की बालादस्ती को खुद अहले ऐवान ने कोड़ियों के मोल बेच दिया। ऐसे में फरतुल्लाह बाबर जैसी आवाज़ें ऐवान में गूंजी भी तो अनफॉर्चुनेटली बेअसर लौटी। छोटा सा वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। द $1 million क्वेश्चन इज हु विल बी द नेक्स्ट चेयरमैन सेनेट। नाजरीन, इसी हवाले से सेनेट चेयरमैन का इंतखाब जो है आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ की सियासत का इम्तिहान है और इस वक्त सेनेट में नवाज शरीफ के पास तादाद ज्यादा है, मगर दाव पेच के माहिर आसिफ अली जरदारी नवाज शरीफ से ज्यादा हैं। अब मुस्लिम लीग नून की इत्तेहादी जमातें अगर उनके हक में हाथ खड़ा कर देती हैं तो जमात की पोजीशन तगड़ी है। और ऐसे ही अगर तहरीक इंसाफ पीपल्स पार्टी से मुतल्लिक अपने 4.5 साल मौक़िफ़ से पीछे हटकर पार्टी का साथ देते हैं तो फिर पीपल्स पार्टी किसी हद तक तगड़ी हो जाती है। जरदारी साहब बलोचिस्तान के 6 सेनेटर्स और फाटा के 8 सेनेटर्स की हमायत का दावा कर रहे हैं और अब देखना यह है कि तहरीक इंसाफ समझौता करती है या फिर नून लीग और पीपल्स पार्टी अपनी अपनी शराइत पर एक दूसरे से ताउन करेंगे। इसी हवाले से बात करेंगे सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब से, सेनेटर इलेक्ट, बहुत बहुत शुक्रिया, और शफकत महमूद साहब से, मेंबर कौमी असेंबली हैं, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आउट ऑफ स्टूडियो आई विल स्टार्ट इफ यू डोंट माइंड। शफकत महमूद साहब, बताइएगा कि अभी तक कोई फैसला किया है तहरीक इंसाफ ने कि पीपल्स पार्टी से हाथ मिलाया जा सकता है इस हवाले से, या ये बिल्कुल खारिजुल इम्कान है? कोई फॉर्मल मीटिंग इस सिलसिले में नहीं हुई, लेकिन जिसे लीगल लैंग्वेज में बादी नज़र कहते हैं, मुझे बड़ा मुश्किल नज़र आता है कि तहरीक इंसाफ जो है वो पीपल्स पार्टी के साथ कोई करेगी डील, लेकिन नामुमकिनात में तो नहीं कोई भी चीज़ होती, लेकिन मेरा नहीं ख्याल। लेकिन मैं इतना ज़रूर एक अपनी ज़ाती राय आपको दे सकता हूँ, और वो पार्टी की राय नहीं है, ये पार्टी की तर्जमानी के तौर पे नहीं कह रहा, कि मुझे ज़ाती तौर पे रज़ा रबानी साहब जो हैं वो एक ऐसी शख्सियत नज़र आते हैं जो कि जो हो सकता है सबके लिए, मेरे लिए तो काबिल कबूल हैं, लेकिन जो पार्टी बैठ के फैसला करे। राजा जफरुल हक साहब भी ऐसी ही शख्सियत मालूम होते हैं सर आपको? बिकॉज अगर आप पीपल्स पार्टी से हाथ नहीं जोड़ते, जो कि आप कह रहे हैं कि वो आपकी DNA में नहीं है अभी तक, 4.5 साल का एक मौक़िफ़ और बयानिया तब्दील करना होगा, तो इनडायरेक्टली तो फिर आप नून लीग को ही तगड़ा कर रहे हैं ना। एंड वेयर ज्यादातर हलकों में तो फिर राजा जफरुल हक की भी बात हो रही है कि क्योंकि पार्टी ने बैठ के बाज़ाब्ता तौर पे इसके ऊपर कोई डिस्कशन नहीं की, तो मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता जो कि पार्टी की पोजीशन की तर्जमानी ना करे। मैंने तो आपको सिर्फ एक क्यास किया था कि मेरा ख्याल है कि शायद ये मुमकिन ना हो, लेकिन हो भी सकता है, तो इसलिए कुछ दिन 1-2 दिन इंतज़ार करना पड़ेगा उसके लिए कि पार्टी बैठ के क्या फ़ैसला करती है। अच्छा, मुसद्दिक मलिक साहब ये बताइएगा कि अभी आज भी मियाँ साहब गुफ्तो शनीद और डिस्कशन कर रहे थे, अब गो कि वो ताहयात कायद बन चुके हैं, मगर अब इसका फैसला भी कि कौन किसका नाम फाइनलाइज करेगी PMLN, ये मियाँ नवाज शरीफ ही फैसला करेंगे? देखें, पार्टी के तमाम सीनियर लोग जो हैं वो इस वक्त मुशावरत के अमल से गुजर रहे हैं। ऑब्वियसली पार्टी की लीडरशिप जो है, जो रूहानी लीडरशिप है, जो दिलों में लीडरशिप है, वो मियाँ नवाज शरीफ की है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन वो पहले भी मुशावरत करते हैं और पार्टी की सदारत जो है वो शहबाज शरीफ साहब के पास है। तो जो पार्टी के टॉप लीडरशिप है इस वक्त वो मशगूल है, ये भी देख रहे हैं कि कौन कौन लोग हैं जो हमारे साथ आना चाहेंगे,
سر کل میرے شو میں ایم کیو ایم نے تو کہا کہ وہ اپنا وزن تو آپ کے پلڑے میں ہی ڈالیں گے, پیپلز پارٹی سے بہت دکھی ہیں, پلس اگر جے یو آئی فے کو بھی اگر آپ لے آئے, اے این پی کو لے آئے, دیگر جماعتوں کو آپ نے کنونس کر لیا, تو پھر آپ کو یو ہیو مور آف اے چانس ایٹ دس پوائنٹ. مگر اگین دا بگ کوشچن از اٹ آلسو یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے کہ پیپلز پارٹی سے مل کے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب کر لیا جائے؟ ہمارے لیے جی اس وقت ایک تو آپ نے بات ٹھیک کی کہ اس وقت سب سے زیادہ بڑی جو اکثریت ہے وہ ہماری ہے, سنگل پارٹی کی, میجورٹی نہیں ہے, اکثریت ہماری ہے پارٹی کی. لیکن ابھی ہم نے دیکھا کہ ہماری تو حکومت تھی بلوچستان میں, اور ہم رات سوئے اور صبح اٹھے تو نہیں تھی. تو ابھی دیکھنا یہ ہے کہ کیا کیا کھیل اگلے 3-4 دن میں. یہ 6 انڈیپینڈنٹس آپ کے ہو سکتے تھے کہ جو ابھی 6 انڈیپینڈنٹس بلوچستان سے آئے ہیں, آپ ہی کے ہوتے, مگر نہیں ہوئے نا. سو اب آج جس ریاست کے اندر ریاست, آپ نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اسٹیٹ کا گلا شکوا, آپ نے یہ بھی دیکھا کہ جو 4 سینیٹرز جن کو الیکشن کمیشن نے یس کیا تھا, اور باقاعدہ ان کو اوپر پہلے وہاں پہ اعتراضات ہوئے, انہوں نے اپنے کاغذ جمع کروائے, وہ کاغذ جمع ہونے کے بعد پھر ان کے خلاف اپیلیں کی گئیں, وہ تمام مرحلوں سے گزر کر آئے, اور پھر سوو موٹو کے اوپر ان کی جو نوٹیفیکیشنز ہیں وہ رک گئی, مگر انشاءاللہ وہ 8 تاریخ کو اپنے کاغذات لے کر جائیں گے. یہ سارا کچھ آپ کے خفیہ ہاتھ, ہڈن ہینڈ, پولیٹیکل انجینئرنگ کے تحت ہوتا دکھائی دے رہا ہے اس وقت؟ تو میں نہیں کہہ سکتا, مگر پاکستان کی تاریخ تو اس سے مبرہ نہیں ہے. پاکستان کی تاریخ کے اندر تو الیکشنز میں یہ جوڑ توڑ جو ہے, اور آپ کو یاد ہوگا ایم کیو ایم نے تو باقاعدہ باہر نکل کے پریس کانفرنس میں کہہ دیا کہ ہمیں تو اسٹیبلشمنٹ نے ملایا تھا وغیرہ وغیرہ. تو اس طرح کی چیزیں تو ہوتی رہتی ہیں, یہ جوڑ توڑ ہوتے ہیں. مگر اس وقت کو آپ مگر انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے شفقت صاحب, یہ جوڑ توڑ ہیں, یہ ہی از رائٹ کہ ابھی ایک تاریخ تو رہی ہے سر, مگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج جو فرت اللہ بابر نے بھی کہا کہ کلیش آف انسٹیٹیوشنز نہیں ہونا چاہیے. ایک باب ان کی ایک تگڑی تقریر کا, فیئرویل اسپیچ کا جو تھا عدلیہ کے حوالے سے تھا, ایک بات جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے تھا. سو آپ کو لگتا ہے کہ وہ ایک ہی بیانیہ جو ہے وہ دے رہے ہیں, یا دوسری سائڈ جدھر نواز شریف صاحب علم بغاوت بلند کرنے کی بات کر رہے ہیں, عام شہریوں کو کہہ رہے ہیں کہ نکلو اور علم بغاوت کرو, یو تھنک وہ دوسری سائڈ کا بھی ذکر کرنا چاہیے؟ مفادات کی خاطر جو قومی مفادات ہیں ان کو قربان نہیں کرنا چاہیے, اور قومی مفاد جو ہے وہ آئین کی پاسداری, آئین کی حاکمیت اور آئینی اداروں کی جو ایک حیثیت ہے اس کو برقرار رکھنا, یہ قومی ریکوائرمنٹ ہے, اور میرا خیال ہے جمہوری ریکوائرمنٹ بھی ہے. کیونکہ اگر ہم اداروں کو برباد کریں گے, اداروں کو تباہ کریں گے, تو پھر جمہوریت جو ہے وہ نہیں پنپ سکتی, اور جمہوریت جو ہے جو کمزور ہوتی ہے جب ادارے کمزور ہوتے ہیں. تو اس تناظر میں بہت سارے لوگوں نے بہت ساری چیزیں کرنی ہیں. فرت اللہ بابر صاحب بھی اچھی باتیں کر رہے ہیں, کاش کہ ان کی اپنی پارٹی جو ہے وہ ان ساری باتوں پہ عمل کرے جو وہ ضروری سمجھتے ہیں جمہوریت کے لیے خاطر. بہت اچھی بات ہے سر, مگر آپ کو نہیں لگ رہا کہ عوام کے اندر جو نیریٹو اور بیانیہ جو گونج رہا ہے وہ بہرہا دوسرا ہی ہے, یعنی کہ نون لیگ کا ہے, یعنی کہ فرت اللہ بابر والا ہے, یعنی کہ ادارے جو اوور سٹیپ کر رہے ہیں اپنی ڈومینز کو وہ والا ہے؟ آپ سینٹ کے الیکشنز دیکھ لیں, سرگودا میں مسلم لیگ نون کی جیت دیکھ لیں, کیا یہ پریمیچور ہوگا کہنا that we possibly are looking at 2018 victory for PMLN again؟ گونج رہا ہے کہ سینٹ کے الیکشن میں لمبی پیسے چلے ہیں, اور یہ لوگوں نے کروڑوں روپے جو ہیں وہ خرچ کیے ہیں, اربوں روپے خرچ کیے ہیں لوگوں کو الیکٹ کرانے میں. یہ بھی گونج رہا ہے عوام کے اندر, یہ بیانیہ بھی گونج رہا ہے کہ لوٹ مار کرو, جو مرضی کرو, کھا پی جاؤ, اور پھر واویلا کرو, اور یہ کہو کہ ہم مظلوم ہیں, ہمارے سے بڑی زیادتی ہو رہی ہے. تو یہ بھی بیانیہ جو ہے عوام میں گونج رہا ہے. تو یہ ایسے بیانیہ وہ ہے جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں, لیکن دوسرے بیانیہ آپ پچھلے 2-3 دن سے میں نہیں, فرت اللہ بابر ذکر کر رہے ہیں, پی ایم ایل این ذکر کر رہی ہے, اور آج پالیسی بیان میں سینٹ کے چیئرمین رضا ربانی نے بھی یہ بات کی. فرت اللہ بابر صاحب کی عزت کرتا ہوں, لیکن جو ان کی پارٹی کا کردار رہا ہے, جس طرح انہوں نے دونوں ہاتھوں سے لوٹ مار کی ہے, جس طرح اربوں کھربوں روپے کھا گئے ہیں اور اس ملک کو برباد کر دیا ہے, تو اس کے بعد یہ بیانیہ, یہ خوبصورت باتیں, ان کا مجھے تو کوئی مطلب سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ ایک بندہ رکھ دیں. تو پھر آپ کو لگ رہا ہے کہ جو آپ کو آفر آصف علی زرداری نے دی ہے کہ بھئی چیئرمین ہم بنائے, ڈیپیوٹی چیئرمین تحریک انصاف بنا لے, یہ اینڈ آف دا ڈے گھوم پھر کے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نہیں کریں گے ساتھ مل کے؟ کیونکہ جیسے میں نے کہا, یہ ایک سینسٹیو ٹاپک ہے, اس کے اوپر میں وداؤٹ پارٹی کی مشاورت کے بعد جو نتیجہ نکلتا ہے اس کے بغیر میں اس پہ کوئی بات نہیں کرنا چاہتا. میں نے ویسے آپ کو اپنی ذاتی رائے دی تھی کہ مجھے ذاتی طور پر رضا
कि you don't see it happening. सर वैसे बात तो हाँ सर, इदारा अगर रोके लूट मार से, इदारा अगर रोके मनी लॉन्ड्रिंग से, इदारा अगर आपके वजीर जो हैं दोहरी शहरियत रखने वाले उनको चेक करे या इकामों को चेक करे, या इदारे अगर देखे कि ब्यूरोक्रेसी ओवरस्टेप किस तरह कर रही है, डिलीवर नहीं कर रही, अपने बच्चों को बाहर जो है वो बहुत एक लैविश लाइफस्टाइल दे रही है, महंगी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ा रही है, तो ये सब कुछ नहीं करना चाहिए उन्हें, बिकॉज सिविलियन सुप्रीमेसी चैलेंज हो जाती है। नहीं, ऐसी तो बिल्कुल बात नहीं है, मगर और अगर करे तो अलमे बगावत करनी चाहिए, जिस तरह मियां साहब कह रहे हैं। ये तो आपके सामने है और अवाम के भी सामने है सारी चीज़ें। अगर आप करप्शन का जिक्र करें और करप्शन में सज़ा दें तो बात समझ आती, लेकिन अगर आप पहले फ्रिवलेस कहें, उसके बाद एक धमकी पे कि दारुल खिलाफा बंद कर दिया जाएगा, उसको एडमिट करें, फिर 5 का एक बेंच बिठाएं, फिर 5 का एक बेंच बिठाएं, फिर 3 का एक बेंच बिठाएं, फिर व्हाट्सएप कॉल्स करें, फिर JIT बनाएं, उसके बाद फिर आखिर में कहें कि जवाब ये निकला कि आपने। सर अवाम वोट दे के बकौल आपके अदालती फैसले रद्द तो कर रही है, तो और किस तरह की बगावत चाह रहे हैं नवाज शरीफ साहब? कुछ भी नहीं है, इसके वोटों से क्या ताल्लुक है? यही है। और जो असल नहीं, मुझे जरा अगर आप इजाजत दें तो मैं जवाब दे दूं। जी देखिए, उनके सवाल का कि क्या ताल्लुक है, ऐसी बगावत तो नहीं जो 97 में की थी सर, आप ऐसी बगावत तो नहीं इनडायरेक्टली चाह रहे हैं? आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, मगर आप शायद उनकी ज्यादा सुन रही हैं। नहीं, मैं आपकी सुन रही हूं, मगर जब वोट दिए चले जा रहे हैं और आपका नैरेटिव और रेटरिक जो है वो मजीद कड़वा होता चला जा रहा है, तो कौन सी बगावत का आप जिक्र कर रहे हैं उसकी? आप एक दफा उनके तर्जुमान भी रहे हैं। अभी भी हूँ, बताएं। तर्जुमानी कर रहा हूँ। हमारे लिए जो जिस चीज़ को बगावत, जिस चीज़ को अपने हक की जंग, जिस चीज़ को ये कहा जा रहा है सिविलियन सुप्रीमेसी, जिसको आइन कहा जा रहा है, वो बात ये है कि जब आप फ्लोर ऑफ द हाउस पे, मैं एक एक करके एलिमेंट से शुरू होता हूँ, जब आप फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होते हैं तो आपको जो इम्यूनिटी है, जो आपको प्रोटेक्शन दी गई, जो हेनरी II से शुरू की गई थी, ताकि वो लोग जो इलेक्टेड नहीं हैं वो इलेक्टेड पार्लियामान के ऊपर अपना वजन नहीं डाल सकें, उसको रेल रोड और बुली ना कर सकें, तो आर्टिकल 66 की अब क्या हैसियत है? वो आर्टिकल 68 जिसके अंदर जिक्र किया गया है कि क्या क्या आप नहीं कह सकते, क्या क्या आप नहीं कर सकते, अगर कोई उन हदूद को छूता है या तजावुज़ करता है तो हेड जो सेनेट का है वो उसको रेप्रिमांड करेगा, या हेड पार्लियामान का जो स्पीकर है वो करेगा, या ये अदालत फैसला करेगी कि आप फ्लोर ऑफ द हाउस पे क्या बात कर सकते हैं। जब आप अपने बुनियादी जमात साजी के अमल को या गैर सियासी तंजीम साजी के अमल करने लगते हैं और उसमें कोई कहता है कि इखलाकियात उसमें दाखिल हो चुकी हैं और इखलाकियात का फैसला हम करेंगे कि कौन इखलाकी है और कौन गैर इखलाकी है, तो ये बात खुलनी तो चाहिए। हम बेशक हार जाएं। एक बात और कहूंगा, जो आजादी है, मेरी बात मुकम्मल, एक सेकंड दे दीजिए, इंपॉर्टेंट बात है। आर्टिकल 19 के तहत जो आपको आज आजादी है, और मुझे भी आजादी और शफकत साहब को भी आजादी है, इसके ऊपर भी इससे पहले यह था कि अगर कोई भी तंजीम या कोई भी शख्स कोई ऐसी बात करता है जो पाकिस्तान के खिलाफ है, तो पार्लियामान सुप्रीम है, पार्लियामान कानून साजी करने के बाद उस तंजीम को बंद करेगी या मेरा मुंह बंद करेगी। अब फैसला यह हुआ है कि उस कानून साजी की जरूरत नहीं है, अदालत फैसला कर सकती है। शफकत साहब आप जरूर बात है कि अगर हम इलेक्ट हो जाते हैं तो इसका मतलब हम स्याह करें, सफ़ेद करें, कानून की पासदारी ना करें, लूट मार करें, लोगों को के हकूक़ पामाल करें, सब कुछ करें। क्योंकि हम इलेक्टेड हैं इसलिए हम सब कुछ कर सकते हैं। और क्योंकि पार्लियामेंट, मैं खुद पार्लियामेंट का मेंबर हूँ, लेकिन हर जमहूरियत के अंदर बैलेंस है, तनासुब है, मुख्तलिफ अदारे जो हैं उनकी ताकत जो है उसका उनका एक तवाज़न है। और तवाज़न इसका मतलब ये है सर, मगर एक बड़ी अहम शिक और भी है सर कि सुपीरियर, मगर शफकत साहब ये जहन में रखे, सुपीरियर जुडिशरी ये नहीं समझ सकती कि वो सोल आर्बिट्रर है कॉन्स्टिट्यूशन, कि वो कोई भी काम कर सकती है तशरीह करके, पावे उसी आइन के अंदर इम्बैलेंस क्रिएट कर दे। आइन बनाना जो है वो पार्लियामेंट का काम है, आइन को तब्दील करना पार्लियामेंट का काम है, और लेकिन उसके बाद उसकी इंटरप्रिटेशन करना कि आइन का मकसद क्या था, वो कानून आइन उसी आइन के मुताबिक, जो आइन पार्लियामेंट ने खुद बनाया है उसी आइन के मुताबिक वो सुप्रीम कोर्ट का हक है कि वो उस आइन की तशरीह करे, उस आइन की इंटरप्रिटेशन करे। ये तो नहीं है कि कोई बिला शरकत गैर पार्लियामेंट, जो डिक्टेटरशिप का एक दूसरा नाम पार्लियामेंट तो नहीं है। ये दोनों तवाज़न है। पार्लियामेंट का एक अपना दायरा है, सुप्रीम कोर्ट का एक अपना अदारा है, और किसी अदारे को
سر مگر وہ پارلیمنٹ جو آج سر وہ پارلیمنٹ جس کی بالادستی آج ختم ہوتی دکھائی دے رہی ہے بہت سے سینیٹرز کو، آپ اسی سینٹ میں جا رہے ہیں ابھی. یہ اس کو تھوڑا سمجھنے کی ضرورت ہے. بالادستی ان چیزوں میں ہے جس میں پارلیمنٹ کا اختیار ہے، یعنی کہ قانون سازی پارلیمنٹ کا اختیار ہے. پارلیمنٹ مل کے کانسٹیٹیوشن کو چینج کر سکتی ہے، وہ ایک پارلیمنٹ کی بالادستی کی ایک مثال ہے. لیکن پارلیمنٹ کی بالادستی عورت ہے، سپریم کورٹ جو ہے اس کو تبدیل نہ کر سکے. یہ ہر چیز جمہوریت کے اندر ساری طاقتیں، جتنی بھی طاقتیں ہیں، پارلیمنٹ کا وقار، ووٹ کا تقدس، اداروں کی انڈیپینڈنس جس کا ذکر، بات یہ ہے کہ ہر کسی کا ایک اپنا ایک حدود ہے آئین کے مطابق، اور جمہوریت میں بغیر حدود کے جمہوریت نہیں چل سکتی. کوئی بھی ادارہ اگر غالب آ جائے، اگر سپریم کورٹ غالب آ جائے اور پارلیمنٹ کی پرواہ نہ کرے تو وہ بھی غلط ہے، وہ بھی غلط ہے. کوئی بھی ادارہ غالب نہیں آ سکتا. ایک بیلنس ہے سب اداروں کا. سر مگر دیکھیں نا، مسئلہ یہی ہے جو میں آپ سے پوچھنا چاہتی تھی سر. اداروں کا وہ وقار جو آپ خود اپنی اناج کے اوپر اچھال رہے ہیں، اس کو ایک اداروں کو بھی وہ ادارے بھی جن کا ایک رسپیکٹ جو ہے وہ آئین کے اندر ہے، انکلوڈنگ آرم فورسز، انکلوڈنگ دا سپیریئر جوڈیشری، اس کا ایک دھوم سے جنازہ روز نکال رہے ہیں سڑکوں کے اوپر. سر آپ لوگ خود حکومت میں آ کے، جو میاں صاحب کہہ رہے ہیں ریفرینڈم 2018 میں کراؤ، ہمیں اکثریت سے اندر واپس لے کر آؤ، خود بحال کر پائیں گے اس وقار کو، اداروں کے وقار کو؟ کیسے کرائیں گے؟ جب آپ بنیادی حقوق کی، ابھی میں نے آپ سے بنیادی حقوق کی بات کی، میں نے اداروں پہ حملہ کیا ہے. اگر میں نے آپ کو یہ کہا ہے کہ آرٹیکل 68 اگر کوئی اپنی حد سے تجاوز کرتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ حد ہے. If you reduce ادارہ to 5 بندے, if you say کہ چلو بغاوت کرو، ریوولٹ کرو, what is that tantamount to, sir? بالکل وہی بات جو 12 لوگ جن نے یہ فیصلہ کیا تھا بے نظیر کے لیے کہ اخلاقیات نہیں پڑھی جا سکتی. آپ کو یاد ہوگا ضیاء الحق آپ کے خلاف فیصلہ ہے تو ججز بک سے بھرے بیٹھے ہیں، دوسروں کے خلاف آئے تو بہترین ابھی تو میں اپنے فیصلے کی بات ہی نہیں کر رہا ہوں، آپ سنی نہیں رہی ہیں. کس چیز کی بات کر رہے ہیں؟ میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ضیاء الحق صاحب نے بے نظیر کو سیاست سے نکالنے کے لیے یہی فیصلہ کیا تھا کہ اگر کوئی شخص کنوکٹڈ ہو یا اخلاقیات کے دائرہ کار میں نہ آتا ہو تو وہ سیاست نہیں کر سکتا، سیاسی جماعت کا ہیڈ نہیں بن سکتا. 11 ججز کے سپریم کورٹ کے معزز ججز کے بینچ نے اس بات کو اڑا کر دیا. تو مورالٹی اس کے اندر نہیں آ سکتی. تو آج کیا ہوا؟ تو آج کیا ہوا؟ 62-63 کو ریڈ ان کر رہے ہیں اس کے اندر. I understand that, sir. اب میں دوسری بات کر رہا ہوں. اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ سر ایک سیکنڈ، ایک منٹ سر، کون لایا اس مرحلے پہ یہ ایشو؟ پارلیمان کے پاس تھا. You failed. اگر میں آپ وہی لیڈر پارلیمان میں جاتا نہیں تھا سر جو آج پارلیمان کا ذکر کر رہا ہے. اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ ہم لے کر آئے اور ہم غلط تھے تو پھر اب بات آگے کیسے بڑھائیں گی؟ بڑی اچھی بات ہے، نہیں بڑھائیں گی، ختم ہو جائے گی. یا آپ یہ کہیں گی کہ اگر آپ ایک وقت تاریخ کا ایسا تھا جس میں آپ کے فیصلے صحیح نہیں تھے تو اب ہمیں آتے وقت تک کبھی صحیح فیصلے نہیں کرنے چاہیے. یہ ہے لاجک یہاں پر. Sir, it is not fair. میں بھی بالکل فیئر نہیں. I'll tell you what is not fair. ایک سیکنڈ یار یہ دکھائیے گا. نواز شریف صاحب، نہیں ایک منٹ، میں یہ کہتا ہوں ایک ذات کے لیے قانون بننا نہیں چاہیے. وہی ذات جو ہے سر اگر 30 سال پرانے بیانیے کو چینج کرے صحیح ہے، 3 دن پہلے کے بیانیے کو چینج کرے کیونکہ کلہاڑا خود لگائے. مت کریں. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کے پروگرام کو چاہیے اس کی دھجیاں اڑائے، آپ جو مرضی کریں، آپ کا حق ہے یہ. آپ کہیں کہ نہیں ہم اس وقت یہ نہیں ہونے دیں گے، ہم 62-63 کو پڑھیں گے. دوسری سیاسی جماعتوں کا بھی یہ حق ہے، لیکن ہمارا بھی یہ حق ہے، ہمارا بھی یہ حق ہے کہ ہم یہ آواز اٹھائیں. آپ بے شک اس کو اپوز کریں، آپ بے شک یہ کہتی رہیں کہ فلاں وقت 1902 میں آپ نے کیونکہ ایک کام کیا تھا تو اب ہم اس کو کبھی صحیح نہیں ہونے دیں گے. بالکل صحیح لاجک ہے، یہ آپ کا حق ہے. ہم اس بات کو نہیں مان رہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اگر تاریخ میں کسی وقت غلط بھی تھے تو ابھی بھی تاریخ کل تک غلط، تو آپ پھر اس کو اپوز کر دیں. تو آپ اپوز کر دیں نا اس کو، آپ اپوز کریں اس کو. اپوز نہیں کر رہی سر، آئینہ دکھا رہے ہیں بس، میڈیا آئینہ دکھاتا ہے. میں تو مان رہا ہوں آپ کی بات. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ میڈیا کے ذریعے لوگوں کو یہ پیغام دیں کہ کیونکہ پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں مارشل لاء لگیں، اب لگتے رہنے چاہیے. نہیں غلط بات سر، آپ ٹویسٹ کر رہے ہیں، آپ ٹویسٹ کر رہے ہیں. میں ابھی دکھاتی ہوں کہ آئینے کا ذکر کر رہی ہوں. شفقت صاحب بات کیجئے. جو نہال ہاشمی نے کیا وہ دھجیاں کس کی اڑا رہا ہے؟ کہتے ہیں جی دھجیاں اڑا رہے ہیں. ذرا غور کریں. اس کے بعد جو دانیال اور طلال جس قسم کی باتیں کر رہے ہیں مجھے ذرا بتائیں. اس کے بعد آپ کے اپنے اور لوگ جس طریقے سے بے نکت سنا رہے ہیں سپریم کورٹ کو. اور یہ وہ جماعت ہے جس کی اگر آپ تاریخ دیکھیں کہ جس نے حملہ کیا تھا سپریم کورٹ پہ، یہ وہ جماعت ہے جو ٹیلی فون کر کے ججز کو کہتی تھی کہ یہ فیصلہ کرے، یہ فیصلہ کرے. تو ہمیں morality کا لیکچر جو ہے نا، ہمیں morality کا لیکچر وہ لوگ دیں جن کے دامن جو ہیں وہ بالکل صاف ہوں.
حالت تو یہ ہے کہ اب کیونکہ ان کے خلاف آیا ہے، کیونکہ پچھلے ایک ڈیڑھ سال کے اندر ایک کاغذ نہیں دے سکے یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ان کی جائیدادیں جو ہیں وہ کیا ہے۔ آخری سوال شفقت صاحب بڑا ضروری ہے اور آپ کے لیے بھی ہے سر۔ شفقت صاحب ایک سوال ہے، اب آپ یہ سمجھتے ہیں، بہترین طور پہ سمجھتے ہیں کہ سینٹ میں جس کی اکثریت ہوگی وہ اپنے من مرضی سے آرام سے اپنی لیجسلیشن بھی کر سکے گا۔ اب جس لیجسلیشن کا اشارہ نواز شریف صاحب دے رہے ہیں اور ہمارے ذرائع جو ہمیں بتاتے ہیں بورڈ آف سلیکشن سے لے کے جس کے اندر بریگیڈیئر لیول اپ وہ چاہتے ہیں کہ خود تعین کیا جائے اینڈ اپنے جوڈیشل چینجز لائے جائیں، یہ دونوں اشارے ہیں، یہ دونوں کی باتیں کر چکے ہیں۔ سن لیجئے نا، ایک سوال سن لیجئے سر، سینٹ کا چیئرمین بھی ضروری ہے، اکثریت ان کی ایک میجورٹی ان کی دکھائی دے رہی ہے، آپ کے لیے آپ کو نہیں لگتا زیادہ ضروری ہے پیپلز پارٹی سے ہاتھ ملانا بھی پڑے تو آپ کو اپنا چیئرمین لانا چاہیے؟ چیزیں مکس کر رہی ہیں، بات یہ ہے کہ یہ کون چیئرمین آتا ہے نہیں آتا، وہ عدوی اکثریت جس کی ہوگی اس کا چیئرمین آ جائے گا، مختلف جماعتیں جو ہیں وہ کیا کرتی ہیں، کیا فیصلہ کرتی ہیں، وہ بالکل ایک علیحدہ بحث ہے۔ دوسری بحث یہ ہے کہ اگر کوئی پارٹی میجورٹی میں آ جاتی ہے اور دونوں ہاؤسز میں اس کے پاس میجورٹی ہے تو کیا وہ ایسی لیجسلیشن کرے گی جس سے ملک کو نقصان ہو، جس کے آئین کو نقصان ہو، وہ ایک بالکل مختلف بحث ہے۔ اس لیے تو ادارہ بنا ہے سپریم کورٹ کا یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا کوئی لیجسلیشن ایسی ہے جو آئین سے متصادم ہے۔ یہ تو ساری دنیا میں ہے، لیکن کیونکہ نون لیگ کے خلاف بات جاری ہے اس لیے جناب یہ متون کر رہے ہیں اور ججز کو بغض کہہ رہے ہیں، اور ججز کو اس نے نہال ہاشمی نے تو کتنی گندی باتیں کی اس سپریم کورٹ کے بارے میں۔ آپ نے بیٹھ کے بہرحال نظام کی درستگی کے لیے کام کرنا ہے۔ چھوٹا سا وقفہ، وقفے کے بعد آ کے بات کریں گے کیا نیب واقعی اکراس دی بورڈ کارروائی کرنے میں سنجیدہ ہے؟ واپس آنے کا شکریہ، ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی۔ ناظرین، شریف فیملی کے خلاف ضمنی ریفرنس کی منظوری کے بعد اب نیب کا دائرہ وسیع ہو رہا ہے۔ سندھ اور پنجاب کے بعد اب نیب کا رخ خیبر پختونخوا کی جانب مڑتا دکھائی دے رہا ہے۔ سندھ اور پنجاب میں بیوروکریسی کے خلاف نیب کی کارروائیوں سے طبقہ اشرافیہ کے رد عمل کے بعد اب پرویز خٹک، عمران خان، زلفی بخاری اور عثمان سیف اللہ جیسی بڑی پاورفل ایلیٹ کے گرد گھیرا تنگ ہے۔ اب شریف برادران کے خلاف نیب کے پے در پے ضمنی ریفرنسز سے طوالت پکڑتی تفتیش کے بعد کیا پاور ایلیٹ کی اس تازہ کھیپ کے خلاف بھی تحقیقات طویل المدت ہوں گی؟ will it be unending؟ اور ساتھ ساتھ بلا امتیاز اور غیر جانبدارانہ احتساب کے اس عمل میں کیا ان لوگوں کے کیسز میں بھی JITs تشکیل دی جائیں گی؟ اور ساتھ ساتھ کیا اکاؤنٹیبلٹی کورٹس کے اوپر مانیٹرنگ جج تعینات ہوں گے؟ کیونکہ ذہن میں رکھیے یہ سب بھی پاور ایلیٹ ہیں اور یہ پرنسپل آف ایکوالٹی اور ایکول پروٹیکشن بیفور لا کے تحت ادھر بھی وہی آرگومنٹ اپلائی کی جا سکتی ہے۔ بہرحال اگر نہیں تو پھر احتساب اور انتقام کی اس گردان میں غیر جانبداری کیسے قائم ہوگی؟ یہ نقطہ بھی اپنے تئیں انتہائی اہم ہے کہ نیب کی کارروائیوں کے خلاف پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے شدید رد عمل کو اداروں کے خلاف محاذ آرائی قرار دینے والی تحریک انصاف کیا نیب سے تعاون کرے گی؟ will it cooperate کے خلاف فیصلے آنے پر ججز اور الیکشن کمیشن پر تنقید تحریک انصاف کا ماضی رہا ہے۔ نیب کی ان تازہ انکوائریوں کے بعد کیا یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ نیب کے حالیہ اقدامات بلا تفریق و غیر جانبدارانہ ہیں؟ حد میں رہنے کی دھمکیوں اور جانبداری کے الزامات کے بعد کیا نیب کی سمت درست ہے؟ یہ سوال بھی ہے کہ جب عام انتخابات سر پر ہیں ایسے میں ان انکوائریوں اور ان کے ملزمان کا مستقبل کیا ہوگا؟ ساتھ یہ بھی کہ یہ پھرتیاں جو اب دکھائی دے رہی ہیں کیا یہ محض ہاتھی کے دکھائے دینے والے دانت ہی تو نہیں؟ ایک نیب جو ہے وہ بھی میرا خیال ہے کہ اس کو اپنا کام زیادہ ذمہ داری کے ساتھ کرنا چاہیے۔ عزتوں کو اچھالنا، ناجائز کیسز کے اوپر ان کو پکڑنا اور پھر کام نہ کرنے دینا بات ٹھیک نہیں ہے۔ اس طرح سے ملک کے کام نہیں چلتے۔ چیئرمین نیب کی کیا حیثیت ہے؟ اس کی کیا مجال ہے کہ وہ میرے پر کیسز بنوائے؟ نیب ایک بڑا کرپٹ ایک آؤٹ فٹ ہے۔ کچھ ادارے اسپیشلی میں حکومت پنجاب کے اداروں کی بات کر رہا ہوں، ان سے عدم تعاون کی بھی شکایت ہے۔ بات کریں گے بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز سے جو فائنینشیل کرائمز کے ڈائریکٹر بھی رہ چکے ہیں نیب میں۔ السلام علیکم بریگیڈیئر صاحب۔ جی السلام علیکم۔
ब्रिगेडियर साहब फरमाइए गा कि जिस तरह हमने देखा पैनामा केस में शरीफ खानदान के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने पहले तो अहकामात भी जारी किए नैब को कि कौन कौन से रेफरेंसेस दायर करने, और उसके बाद एक मॉनिटरिंग जज भी बैठाया गया जिसमें बहुत से लोगों को महसूस हुआ जैसे कि बेबी सिट भी किया जा रहा है, ये गिला शिकवा भी हुआ, मगर ये ज़रूरी भी बताया गया क्योंकि इंस्टीट्यूशंस जो है वो अपना काम नहीं कर रहे थे और अंडर इन्फ्लुएंस दिखाई दे रहे थे। अब आपने जो देखा है कि नैब ने अपना दायरा कार वसी कर दिया है और इस मुल्क के तमाम तर ऑलमोस्ट पावर एलीट्स के खिलाफ जो है वो अब केसेस खोले जा रहे हैं, रेफरेंसेस फाइल किए जा रहे हैं, कल अप्रूव भी हो गए गुज़िश्ता 24 घंटों के अंदर। क्या आपको लगता है कि अब इन हाई पावर्ड एलीट्स के जो केसेस हैं जो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स में लगेंगे, क्या यहाँ भी मॉनिटरिंग जजेस बिठाने की जरूरत पड़ेगी? देखें, अगर तो कोई टाइम पीरियड है, जैसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने और JIT में कहा गया था कि 6 महीने में आपने नवाज शरीफ फैमिली के ट्रायल करने हैं, फिर तो मॉनिटरिंग बिल्कुल जस्टिफाइड भी था, इसलिए कि आपने देखा अभी ख्वाजा हारिस एंड हिज टीम वो डिले करना चाह रहे हैं। यहाँ पर अब रोल आता है मॉनिटरिंग जज का कि वो असिस्ट करें अकाउंटेबल जज को कि कैसे डिले हो रहा है, क्या करना चाहिए, क्या और लोगों को हायर करना चाहिए। एक तो ये है। सेकंड, मगर आपने देखा है ट्रेडिशनली हमेशा गो के ब्रिगेडियर साहब का कलामी माफ के हमेशा एक टाइम फ्रेम दिया जाता है जब केसेस को अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचाना है। यहाँ ऐसा नहीं होता, यहाँ केसेस बनाए जाते हैं, फाइलें मेंटेन की जाती हैं और उनको एक अप्रोप्रिएट टाइम के लिए रखा जाता है। सो इधर वो रिस्ट्रिक्शन या एक दफ़ा फिर से वो दबाव या तलवार लटकती दिखाई नहीं दे रही। जी देखें, इशू ये है कि वैसे तो नैब के केस 1 से 2 महीने में ख़त्म होने चाहिए। अब प्रॉब्लम ये है कि इतनी कैपेसिटी नहीं है चेयरमैन नैब के पास, उनके लिए ही हैज़ टू हायर अ न्यू टीम। देयर इज़ नो हार्म, इनके पास एक लूप होल है, इनको अलाउड है, रूल नेशनल अकाउंटेबिलिटी जो ऑर्डिनेंस है वो अलाउ करता है कि चेयरमैन नैब को हायर एनी पर्सन, चाहे वो लॉयर है, बैंकिंग सर्कल के हैं, वाइट कलर क्राइम समझते हैं, FIA के हैं, किसी के भी आप हायर कर लें ताकि कैपेसिटी बढ़ाए। जो लोग अनट्रेंड हैं उनके लिए बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। आई एग्री विद यू सर, दिस इज अनदर चैप्टर। ये मैंने आपसे पूछना है अभी, वाइट कॉलर क्राइम के एक्सपर्ट्स हमें क्यों नहीं दिखाई दे रहे। आई विल कम टू दैट सर, बट मैं पहले कह रही हूँ प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी और प्रोटेक्शन, इक्वल प्रोटेक्शन बाय लॉ, ये दो चीजें जो हर शहरी को मिलती हैं। मैं इसलिए पूछ रही हूँ बिकॉज सैफुल्लाह खानदान से लेके शहबाज शरीफ से लेके जुल्फी बुखारी से लेके परवेज खटक से लेके बहुत बड़े बड़े ये खाते हैं जो खोले जा रहे हैं। सो अगेन सेम लॉ इधर हमें क्यों नहीं लगता दिखाई दे रहा। एंड देन द बिगेस्ट क्वेश्चन सर कि आप जिस तरह आप कह रहे हैं कि ये स्वाबदीद तो है, पावर्स हैं नैब चेयरमैन के पास कि किसी को भी हायर कर ले, मगर एट द सेम टाइम हम देख रहे हैं कि एक लंबी फेहरिस्त केसेस की खोली जा रही है, वक्त कम है, गवर्नमेंट से वो सपोर्ट नहीं मिल रही जो शायद दरकार है, तंकीद जो है रूज पे है, करारदादें पास हो रही हैं, जिस तरह अंग्रेजी में कहते हैं इज नैब ओवर इट्स हेड, इन ओवर इट्स हेड, यानी कि क्या आपको लग रहा है कि मुकदमात से इंसाफ किया जाएगा? देखें, बिल्कुल किया जाएगा। जो चेयरमैन नैब की अभी तो पॉलिसी लग रही है कि वे लकी के वो अभी अक्रॉस द बोर्ड ट्रांसपेरेंट भी कर रहे हैं, पहले सिंध में हुआ, पंजाब में कर रहे हैं, और अभी जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड मीटिंग है उसमें तो बहुत सारी स्ट्रॉन्गेस्ट फैमिलीज़ को ले रहे हैं। लेकिन इनके लिए एक तो इनको चेयरमैन नैब को चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट से असिस्टेंस लें, कोई मॉनिटरिंग जज ज़रूर ले लें ताकि वो इनको असेस करें। लेकिन अकाउंटेबल कोर्ट के जजेज हैं, सेशन जजेज या एडिशनल सेशन जज होते हैं, तो इनको कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन चाहिए, वो ज़रूर सपोर्ट चाहिए। और साथ चेयरमैन नैब को चाहिए कि ये इसको फॉलोअप करें, सिर्फ केसेस आप स्टार्ट नहीं कर दें, देन यू हैव टू एटलीस्ट आप इसकी इंक्वायरी कंप्लीट करें और उसके बाद इनके आप रेफरेंस फाइल करने की पोजीशन में आएंगे। ये जितना भी अच्छे तरीके से करेंगे, इसको एक्सपीडाइट करेंगे, उतना ही इसका इफेक्ट होगा। लेकिन जिस तरीके से अभी हालात जा रहे हैं, मेरे ख्याल में इंतहा हो चुकी है। $20 बिलियन की एक साल में करप्शन है, और हम महर आप देखें 200-300 मिलियन डॉलर के लिए हम कोलेक्शन सपोर्ट फंड में देख लें, रीइंबर्समेंट में देख लें, IMF वर्ल्ड बैंक से हम कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं नेशनल इशूज़ के ऊपर। अगर इसका चौथा हिस्सा जो $20 बिलियन का $5 बिलियन अगर हम एक साल में सेव करते हैं, जस्ट सी व्हाट ऑल वी कैन डू। एंड वी द ओनली थिंग इज कि हमने सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट ठीक करना है। ब्यूरोक्रेसी जो सबसे बड़ा एक माफिया बना हुआ है, जो $5 बिलियन एक साथ में इनके जाता है कमीशन में, अगर हम ये सिस्टम ठीक कर लेंगे और नेक्स्ट जो हमारी स्टेट कॉरपोरेशन हैं, PIA, नैब, रेलवे है, स्टील मिल है, इनके ऊपर जो पैसा ज़ाया करते हैं, और FBR
یہ تین ہے. اگر آپ کمپرائز کریں تو یہ ہم سر آپ کو لگ رہا ہے کہ اس نئی نیب نئے چیئرمین کے انڈر کھاتے تو کھولے جا رہے ہیں, ایک طویل ترین فہرست جو ہے وہ مزید طویل ہوتی جا رہی ہے, مگر آپ کو لگ رہا ہے کہ کیا مین پاور بھی جو ہے وہ مضبوط کی جا رہی ہے, انٹرنل میکنزمز کو مضبوط کیا جا رہا ہے, کیا تگڑے استغاثہ پروسیکیوشن کے اوپر کام کیا جا رہا ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں میاں صاحب کے کیس کے حوالے سے بھی آئے روز گواہان کا تماشا بنتا ہے, ہیڈ لائنز بن رہی ہیں, کمزور پروسیکیوشن کی بھی بات کی جا رہی ہے. Is he working on all these things, sir? نہیں دیکھیں, یہاں مجھے کمی نظر آتی ہے کیسز بنانا, ایک انکوائری اوپن کر دینا is not an answer. How closely you monitor اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں, اس کے لیے آپ کو اس کی کیپیسٹی بڑھانے کی ضرورت ہے. یا آپ نئی ہائرنگ کریں, اگر آپ ہائرنگ کرتے ہیں تو آپ کیس ٹو کیس بیسس کے لیے سینگ دا کیس کی نوعیت دیکھتے ہوئے آپ اتنے لوگ ہائر کریں, ٹیکنوکریٹ جو بالکل سمجھتے ہیں چیزوں کو. آپ کی پروسیکیوشن ورسی دیکھیں نا, شریف فیملی نے ٹاپ کے لائرز کیے ہوئے ہیں ورسز نیب کے لوہر جو اتنے کمپٹنٹ نہیں ہیں جو جس طرح ہونا چاہیے. آپ نے ہائر کیے ہوئے ہیں, ان کو کانٹیکٹ پہ رکھا ہوا ہے, ان کو سیلری دے رہے ہیں, تو وہ بات نہیں. تو اس کے لیے بھی آپ کو چاہیے کہ ان کے مقابلے کے آپ لائرز کو ہائر کریں. اگر آپ ایون سم ملین روپیز آپ خرچ کرتے ہیں اور اتنی بڑا پیسہ ریکور کر لیتے ہیں آفٹر یہ انسیڈنٹ کیس جیتنے میں, تو آئی تھنک اٹ از ورتھ اٹ. یہ آپ کو ایک بیلنس کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ ایگزیکٹو بورڈ میں چیئرمین نیب اپنے ریجنل ڈی جیز کو بلائیں اور ان سے بیٹھ کے ڈسکس کریں, اس کے بعد ایڈورٹائز کریں, اچھے لوگوں کو لیں, اچھی ریپیوٹ والے لیں, لوگ بیونڈ ریپروچ لیں, ان کی بیسک سیکورٹی کلیئرنس کرا لیں تاکہ وہ کہیں ون اوور نہ ہو سکے. یہ کام ضروری ہے, یہ ایک نیشنل کاز ہے اس وقت. جتنے بڑے کیسز اوپن ہو رہے ہیں, اسٹرانگ فیملیز آر کمنگ, دیر ول لاٹ آف انفلوئنس, اسٹرانگ لائرز, پاکستان کے بیسٹ لائرز آئیں گے, ورسز یو نیڈ ٹو ہیو اے بیسٹ پروسیکیوشن, اینڈ دیٹ از واٹ از دا فنیس ہے جو کرنے کی بات ہے. نیڈ آف دا ایبسلیوٹلی بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یہ کہہ رہے تھے کہ یقیناً اربوں خربوں کا معاملہ ہے, کرپشن کا معاملہ ہے, کیسز بنا لینا یا ریفرنسز بنا لینا یہ بہت چھوٹا کام ہے, سٹیپ 1 ہے, بیبی سٹیپ ہے, لیکن جب تک ان ریفرنسز کو اور کیسز کو منطقی انجام تک نہیں پہنچایا جائے گا تب تک یہ ایشو نہیں ریزالو ہوگا. پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے ان کیسز کو نہیں استعمال کر کے رکھنا چاہیے جو فائلیں بنائی جاتی ہیں. اینڈ ایز وی سیڈ, جو ہم لوگوں نے دیکھا ہے پرنسپل آف ایکوالٹی کے تحت یا پروٹیکشن آف ایوری سٹیزن بائی لا آن ایکول گراؤنڈز کے تحت جس طرح اکاؤنٹیبلٹی کورٹس کے اوپر ایک مانیٹرنگ جج بٹھایا گیا, یہاں بھی شاید اسی چیز کی ضرورت ہے کہ ایک ٹائم فریم رکھا جائے, کیونکہ بڑے بڑے مگرمچھ, بڑے بڑے نام جو ہیں اکراس دا بورڈ ان کے اوپر کھاتے کھولے جا رہے ہیں. ایک اکاؤنٹیبلٹی کورٹس کے اوپر ایک مانیٹرنگ جج بارہا اسی آرگیومنٹ کے تحت جو ایکسٹینڈ کی گئی ہے شریف خاندان کو یہاں بھی بٹھانا چاہیے.